तो गाइस यकीन मानो मुझे जो है ना 5 मिनट के अंदर, बल्कि 5 मिनट भी क्या, 3 मिनट के अंदर मुझे मिल गया है वीज़ा, जो है मलेशिया का वीज़ा ऑन अराइवल कहते हैं, ट्रांजिट वीज़ा कहते हैं, 120 आवर्स यानी कि 5 दिन के लिए वीज़ा होता है। ये देखो ये लिखा हुआ इन लोगों ने, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अभी मैं जाके पहले खैर इसे रखता हूँ कहीं पर, पासपोर्ट वगैरह अंदर करता हूँ और फिर मैं वीडियो डिटेल से बनाता हूँ कि क्या सिंपल प्रोसेस है, क्या करना है, क्या डॉक्यूमेंट्स लेके आनी होती हैं। बहुत ही सिंपल, 5 मिनट के अंदर आपको वीज़ा ऑन अराइवल मिल जाता है। डोंट वरी गाइस, लाइक अगर आपके पास टाइम हो तो बाहर जाओ और मलेशिया की सैर वगैरह करो। मेरे पास टाइम नहीं है, मैंने सिर्फ जो है ना सिर्फ वीडियो बनानी थी, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए मैंने जो अप्लाई किया है और मिल गया मुझे वीज़ा। अभी मैं थोड़ी देर 10 मिनट के बाद जो है मैं दोबारा अंदर चला जाऊँगा इमिग्रेशन वाली साइड पर। बहुत ईजी है, पैसे 1 रुपया भी नहीं लगता। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं भी यहाँ पे पहुँचा हूँ कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट 2 के ऊपर और यहाँ से मैं जो है क्या नाम है, जो कहते हैं वीज़ा ऑन अराइवल मिलता है पाकिस्तानियों को, मैं वो ट्राई करने लगा हूँ। बाहर मुझे जाना नहीं है, सिर्फ मैं ट्राई करूँगा कि मुझे वीज़ा ऑन अराइवल मिल जाता है, अगर मिलता है तो कैसा मिलता है और क्या डॉक्यूमेंट्स होती हैं। मेरी फ़्लाइट एक्चुअली 4 घंटे में है, लेकिन मैं सिर्फ जो है ना वीज़ा ऑन अराइवल वो लेके एक दो बाहर जाके 10-20 मिनट बाद वापस आ जाऊँगा। तो देखते हैं कैसे मिलता है या नहीं मिलता, लेट्स गो। ऐसा करने में खुआरी तो मुझे बहुत होगी, लेकिन फिर भी मैं जो है ना जाके देखता हूँ कि मिलता है या नहीं मिलता। वीज़े को कहते हैं ट्रांजिट पास और 120 घंटे के लिए होता है वीज़ा ऑन अराइवल पाकिस्तानियों के लिए जो है, और इंडियंस के लिए भी, बंगालियों के लिए। बाहर आ गया हूँ अभी मैं, वेलकम टू मलेशिया का साइन है और ये देखो जहाँ पर सारे लोग जो है ना वेट कर रहे होते हैं, आप सबका जो आ रहे होते हैं। खैर मुझे तो कोई भी लेने नहीं आया हुआ, मैं तो सिंपल जाके बैठता हूँ, कुछ खाता पीता हूँ और सामने वीडियो बनाता हूँ, सारी डिटेल्स बताऊँगा आप लोगों को कि कैसे अप्लाई करते हैं। तो गाइस वैसे तो मैं गया था सिर्फ जो है क्या नाम है एयरपोर्ट देखने 5-10 मिनट के लिए, लेकिन मुझे पहले से ही जो है ना 1.5 घंटा हो गया है और मैं काफ़ी कुछ जो है ना ख़रीद के लेके आ रहा हूँ। अगेन बहुत बड़ा मसला, आप ये देखो इतना कुछ ख़रीद लिया मैंने भी, काफ़ी ज़्यादा, तो बहुत बड़ा, ये बहुत बड़ा मसला। आप जब ना एक बार बाहर चले जाओ तो डेफिनेटली आप फिर पैसे स्पेंड करके जाते हो। खैर मिल गया मुझे क्या नाम है, मैं जा रहा हूँ अपने डिपार्चर गेट की तरफ, भूख भी बहुत लगी हुई है मुझे, खाना भी अभी तक नहीं खाया, तो जाके जो है फिर मैं बनाता हूँ वीडियो इंटरनेशनल डिपार्चर्स की तरफ। अस्सलाम वालेकुम गाइस, फाइनली खाना शाना खा के शॉपिंग भी कर ली है सारी और अभी टाइम मिला है और मेरी फ़्लाइट में तकरीबन रह गए हैं 10 मिनट बोर्डिंग स्टार्ट होने में। बहुत मैं जो है ना बिज़ी था खाना का, उसके बाद एक दो मैं वीडियोस बना रहा था, एडिटिंग वगैरह कर रहा था, इसलिए मैं काफ़ी बिज़ी था, बता नहीं सका। एनीवेज अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आप जो है ना मलेशिया के अंदर 3-4 मिनट में वीज़ा ऑन अराइवल कैसे ले सकते हैं, इसे कहते हैं ट्रांजिट विदाउट वीज़ा। सबसे पहले तो ये है कि आप अगर ट्रांजिट विदाउट वीज़ा लेना चाह रहे हैं, इसकी अगर आपको मिलता है तो आपको 5 दिन का मैक्सिमम मिलता है, यानी कि 120 घंटे का होता है ये मैक्सिमम। उसके लिए आपको क्या होना चाहिए, आपके पास जो है ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, कोरिया हो गया, सिंगापुर हो गया, यूएसए हो गया, तो ये लिस्ट सारे सब कंट्रीज़ की मैं यहाँ पे भी बता देता हूँ अपने वीडियो में, यहाँ शो करवा दूँगा। इन कंट्रीज़ का आपके पास वीज़ा होना चाहिए, या आपका सिंगल एंट्री वीज़ा हो, या आपके पास मल्टीपल एंट्री वीज़ा हो, या आपके पास स्टूडेंट वीज़ा हो, या जॉब वीज़ा हो, या परमानेंट रेजिडेंस हो, इनमें से कोई भी चीज़ हो तो आप ट्रांजिट विदाउट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आप ये कि आपके पास अगर वीज़ा है तो आपकी फ़्लाइट या वहाँ से आ रही हो और किसी और कंट्री जा रही हो, मसलन दरमियान में मलेशिया हो, तो अगर आपकी कोरिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या यूएसए से फ़्लाइट आ रही है, दरमियान में मलेशिया से आप पाकिस्तान जा रहे हैं या कहीं और जा रहे हैं, या किसी और कंट्री से आ रहे हैं, दरमियान में मलेशिया जो है ट्रांसफ़र है, मलेशिया के बाद आप जा रहे हैं, इन 5-6-7 कंट्रीज में से किसी और कंट्री में, तब आप अप्लाई कर सकते हैं। ये नहीं है कि आप क्या करें कि कोरिया से आएँ मलेशिया और मलेशिया से वापस कोरिया चले जाएँ, फिर नहीं होता फिर आपको, क्योंकि इट मीन्स कि आप फिर टूर करने के लिए आए हो तो उसके लिए आपको दोबारा ओरिजिनल वीज़ा अप्लाई करना होता है। या इस तरह नहीं है कि आप जापान से आओ कोरिया, मलेशिया, मलेशिया से दोबारा जापान चले जाओ, नहीं, यानी कि आपकी जो तीनों डेस्टिनेशन, दोनों डेस्टिनेशन हैं वो डिफरेंट होने चाहिए, पहले एक कंट्री कोई भी हो, दूसरा और जो दरमियान में मलेशिया, और दूसरा जो कंट्री है वो इन 5-6 कंट्रीज़ में से
کوئی ایک کنٹری ہو پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. سمپل کیا, آپ ایئرپورٹ پہ آ گئے, ایئرپورٹ پہ آ کے آپ نے دیکھنا ہے جو امیگریشن والی سائڈ ہے نا, ایک ہوتا ہے ٹرانسفر, آپ نے ٹرانسفر نہیں کرنا, آپ نے باہر جانا ہے نا, اس لیے آپ نے دیکھنا ہے کہ جو امیگریشن یا ایگزٹ والی سائڈ انہوں نے لکھا ہوگا وہ اس سائڈ پہ جانا ہے آپ نے. وہاں جا کے آپ دیکھیں گے وہاں پہ اوپر لکھا ہوگا, ایک بورڈ ہوگا فارنر فار ٹرانزٹ وداؤٹ ویزا یا ویزا آن ارائیول, یہ بورڈ لکھا ہوگا وہاں پہ, آپ نے اس والی لائن میں جانا ہے. ایک ہوتا ہے دوسرے امیگریشن ساتھ ہی, یعنی کہ نا ایک تو اسپیشل کاؤنٹر, دو تین کاؤنٹر ان لوگوں کے لیے بنے ہوئے ہیں جو ٹرانزٹ وداؤٹ ویزا لینا چاہ رہے ہیں. باقی سارے کاؤنٹرز ہوتے ہیں جن کا ویزا ہوتا ہے یا جن کو ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی, آپ نے ادھر نہیں جانا, آپ نے اس والی لائن میں لگنا ہے. خیر ادھر آپ آ گئے, یہاں پہ آ کے آپ لوگوں نے کیا شو کروانا ہوتا ہے, اوکے آپ کے پاس آیا تو آپ کا بورڈنگ پاس ہونا چاہیے. بورڈنگ پاس ہونا چاہیے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس کیا نام ہے, جو آپ کی ملیشیا سے آگے والی فلائٹ ہے نا اس کی پہلے سے ہی آپ کے پاس بورڈنگ پاس ہو, جو آپ جس کنٹری سے آپ نے فلائٹ لی تھی پہلے. تو موسٹ آف دا ٹائم زیادہ تر وہ کنٹری, اس کنٹری سے آپ کو بورڈنگ ٹائم مل جائے, بورڈنگ پاس مل جائے گا. لیکن اگر نہیں ملتا تو کیا آپ کے پھر آپ کے پاس جو ملیشیا سے آگے والی ریٹرن جو ٹکٹ ہے وہ لازمی بکڈ ہونی چاہیے اور اس کی فوٹو کاپی ہونی چاہیے. فوٹو کاپی نہ ہوئی تو یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ پرنٹ کروانے لگ پڑیں گے, نہیں, فوٹو کاپی آپ کے پاس لازمی ہونی چاہیے. میرے پاس بورڈنگ پاس تھا اس لیے کوئی ایشو نہیں ہوا, میں نے بورڈنگ پاس دکھایا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو بورڈنگ پاس ہونا چاہیے, اس کے بعد آپ کے پاس کیا نام ہے سب سے مین چیز پاسپورٹ ہو, اور اس کے بعد آپ کا اپنے جو ہے نا جس کوریا یا جاپان ہے جہاں کے بھی ہے نا اس کی وہ ایک کارڈ شارڈ ہوگا یا آپ کے پاس ویزا ہوگا وہ ہونا چاہیے. بس یہ چیزیں آپ نے جا کے وہاں دے دینی ہے اور دیٹس اٹ, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ آپ کو دیکھیں گے ٹھیک ہے. یہ وہ کوئی جانچ پڑتال نہیں, کوئی انٹرویو وغیرہ نہیں, تو فوراً آپ کو اسٹمپ لگا کے دے دیں گے اور آپ لوگ باہر چلے جا سکتے ہو 5 دن کے لیے میکسیمم اور واپس آ سکتے ہو. جیسا کہ ٹرانزٹ پاس پاکستانیوں کو ملتا ہے اگر وہ پاکستانی, بنگالی, انڈینز اور سری لنکنز کو, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ یا تو آ رہے ہوں چائنا سے یا کوریا, بل یہ انہوں نے بتایا ہوا یہاں پہ یہ کنٹری سے یا آ رہے ہوں یا جا رہے ہوں. تو آسٹریلیا, یو ایس اے, چائنا, جاپان, کوریا, نیوزی لینڈ اور تائیوان, ان کنٹریز کے اندر سے اگر آپ لوگ آ رہے ہو یا جا رہے ہو اور آپ کے پاس وہاں کا اسٹوڈنٹ ویزا ہو یا کوئی وہاں کا جاب ویزا ہو تو پھر آپ کو ملتا ہے ٹرانزٹ ویزا. 5 دن کے لیے یہ میکسیمم ہوتا ہے, ایکسٹینڈ نہیں ہوتا. تو ابھی جا کے اپلائی کرتے ہیں. تو بہت ایزی پروسیس ہے, میں تو کہتا ہوں کہ آپ اور ملیشیا آئے تو لازمی باہر بیٹھ جاؤ. میرے پاس صرف 4-5 گھنٹے تھے اور میں نے 2-3 دفعہ اسی طرح میں نے کیا, باہر چلا جاتا تھا, کوالالمپور ٹاور, پیٹرونس ٹاور جو ہیں ان ادھر میں پکچرس کھینچ کے واپس بھاگ آتا تھا. لیکن اس دفعہ مجھے کافی زیادہ کام تھا, میں نے پھر بھی باہر گیا. میں نے کہا کہ ویڈیو بنانے کے لیے میں لیتا ہوں, تو فوراً ویڈیو بنانے کے لیے میں نے ویزا لیا اور 1 گھنٹے بعد میں اندر واپس آ گیا تھا. تو ویزا فری ہے, کوئی کاسٹ نہیں ہے, بہت ایزی ہے, اور آپ لوگ جاتے ہو تو لازمی باہر جاؤ ملیشیا کے لیے. تھینک یو سو مچ گائز, اور کیپ واچنگ دا ویڈیوز, چینل کو سبسکرائب کرو, لائک والے بٹن کو دباؤ, شیئر کرو, اور اگر کوئی کوشچن ہے تو لازمی مجھ سے پوچھو, اور فیس بک گروپ جوائن کرنا نہ بھولو, پلیز نہ بھولو, فیس بک گروپ جو ہے وہ بھی جوائن کرو. اینی ویز میں جا رہا ہوں ابھی کوریا, اللہ حافظ. ٹور میرا ہوا کمپلیٹ, کوریا سے آیا تھا انڈونیشیا, انڈونیشیا سے گیا ملیشیا, ملیشیا سے واپس جا رہا ہوں کوریا. اینی ویز گائز, دعا کیجیے گا, دعا میں یاد رکھیں, اللہ حافظ, بائے بائے.